बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने हबीब के तुफ़ैल, मौला अली के तुफ़ैल, गाज़ी अब्बास के तुफ़ैल आपको और आपकी फ़ैमिली को खुश व खुर्रम सलामत रखे, नज़र बस से बचाए और आपकी जोड़ियाँ खुशियों से भर दे। आपके रिस्क में, कारोबार में तरक्की अता करे और आपका रिस्क कुशादा करे। आपको किसी के आगे हाथ फैलाने की नौबत ना आने दे और अल्लाह सुब्हाना ताला अपने गैब के ख़जानों से आपकी मदद करे, आप पर करम की रहमतों की बारिश करता रहे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। रमज़ान का बबरकत महीना है और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जितनी भी वीडियो बना रहा हूँ और जितनी भी वैकेंसियाँ बता रहा हूँ इंतहाई कामयाब जा रही हैं। कल मैंने चौकीदारों की बनाई थी, जिसमें से कोई 11 चौकीदार बरोज़ इतवार को मेरे पास आ गए थे और मैंने उन्हें काम पे फौरी तौर पर लगा दिया था। ये होती है बात, जिसके पेट में भूख होती है, जिसके घर में मसाइल होते हैं, वो बंदा ये नहीं देखता कि इतवार छुट्टी है, आज रेस्ट का दिन है, रमज़ान है। वो बंदा कहता है कि बस किसी तरह काम मिले और काम शुरू करूं, घर का चूल्हा जले और घर की परेशानियों में कमी वाक़या हो। ये चीज़ इंसान की मेहनत और लगन और जस्तजू का सबूत होती है। मेरे पास पूरे पाकिस्तान से कोई भी आ सकता है। साल के 12 महीनों 365 दिनों में मेरे पास बेशुमार नौकरियां होती हैं। मैं वीडियो देखने वाले यूट्यूब चैनल अल मनान रोज़गार यूट्यूब चैनल देखने वालों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो मुझसे अल मनान रोज़गार ऑफिस से मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं कि मेरी वीडियो आगे सब्सक्राइब भी करते हैं, शेयर भी करते हैं, आगे लोगों को बताते भी हैं, लोगों को मेरा एड्रेस भी देते हैं, फ़ोन नंबर भी देते हैं। लोग मेरे पास जब आते हैं तो वो यही बताते हैं कि हमें किसी ने आपकी वीडियो का बताया, हमें किसी ने आपका नंबर दिया, हमें किसी का ने आपका एड्रेस दिया, हमें किसी ने आपका विजिटिंग कार्ड सेंड किया। तो ये चीज़ होती है कि किसी के घर का चूल्हा जल जाए और किसी को रोज़गार कम फौरी तौर पर मिल सके। तो मेरे पास जो भी आता है, मेरी कोशिश होती है कि जहाँ भी लगाऊँ इसको खाना पीना रिहाइश इज़्ज़त वाली और जगह पे लगाऊँ और फौरी तौर पर इसको, ताकि मुलाजमत मिल सके। तो इंशाल्लाह 10 मिनट के अंदर अंदर 14 सालों से मेरा मोटो रहा है कि 10 सालों के अंदर अंदर 14 सालों से ये मेरा मिशन रहा है। मेरा ये नज़रिया है कि 10 मिनट के अंदर अंदर हर बंदे को मुलाजमत दूंगा, चाहे वो मर्द है, बच्चा है, बूढ़ा है, जवान है, औरत है। 10 मिनट के अंदर अंदर जो मेरे दफ्तर आएगा मैं उसको 10 मिनट के अंदर मुलाजमत दूंगा। तो इंशाल्लाह मैं उस मिशन पे अल्लाह के करम से, दुरूद पाक दुरूद इब्राहिमी की तुफ़ैल, उसकी फ़जीलत से, उसकी ताकत से मैं और आपकी दुआओं की, आपकी मोहब्बत से, आपके ताउन से इंतहाई कामयाब जा रहा हूँ। अल्लाह ताला हम सब को बुरी नज़र से बचा के रखे, हासदीन, मुनाफिकीन, मुशरिकीन से बचा के रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। बहुत से क्लाइंट्स मेरे से रब्ता कर रहे हैं, मैं भी उनसे रब्ता कर रहा हूँ और मुलाजमीन के बारे में, स्टाफ के बारे में मुझे बता रहे हैं कि हमें चाहिए। तो आज इसी तरह एक बहुत अच्छा, एक पिंडी में बहुत अच्छी कंपनी है, उन्हें जो है ऑर्डर बुकर्स चाहिए। ऑर्डर बुकर यानी कि सेल्समैन ही होते हैं वो, जो जिनके पास मोटरसाइकिल हैं अपने और मोटरसाइकिल के लाइसेंस हैं, जो रावलपिंडी, इस्लामाबाद, वाक एंड टक्सला और तरनौल वाली साइड या पिंडी इस्लामाबाद के अंदरूनी शहर, बैरिया टाउन, DHA, हर तरफ जो बंदा सेल्समैनी का तजर्बा रखता है और किसी कंपनी में, अच्छी कंपनी में काम किया हुआ है और पढ़ा लिखा है, चालाक है, हाज़िर दिमाग है, तो हिसाब किताब में क्लियर है, तो वो अगर मेरे पास आना चाहता है तो मैं उसको एक पेशकश कर रहा हूँ इस कंपनी की तरफ से। बहुत अच्छे नाइस पर्सन इसके ऑनर हैं। मेरी उनसे गुफ्तगू भी हुई, 2-3 दफ़ा फ़ोन पे भी हुई, बड़ी हेलो हाय हुई और बड़ी तफसील से गुफ्तगू हुई और उन्होंने मुझे अपना कंपनी का बारे में बताया। तो ये कंपनी एक रावलपिंडी के अंदर है जी, बिल्कुल। इसमें कोई 50 से ज़ायद राइडर्स चाहिए, यानी कि ऑर्डर बुकर, जो ऑर्डर बुकर जिसको कहते हैं हम, ऑर्डर बुकर मैन जो होते हैं, वो जो ऑर्डर बुक करते हैं दुकानों पे, स्टोरों पे जाके, वो चाहिए। इनकी तनख्वाह माहाना 50,000 रुपया मिलेगा जी।
50,000 روپیہ. لوگ کہتے ہیں جی تنخواہ نہیں بتاتے. میں اس میں یہ کمپنی والے جو کمپنی کی جابیں ہوتی ہیں میں اس میں بتا دیتا ہوتا ہوں، کیونکہ اس میں کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہوتی. کمپنی والے سمجھتے ہیں جو رائڈر ہوتے ہیں، جو اپنا آرڈر بکر ہوتے ہیں خاص کر، وہ سمجھ سکتے ہیں کہ آرڈر بکر کا کیا کام ہوتا ہے. تو تجربہ کار سٹاف چاہیے جی، پڑھے لکھے، میٹرک کیفے BA پاس، جن کے پاس اپنے موٹر سائیکل ہیں، جو راولپنڈی اسلام آباد کے راستوں کے واقف ہیں، موٹر سائیکل کا لائسنس رکھتے ہیں. انہیں 50,000 روپیہ تنخواہ بھی ملے گی اور 10,000 روپیہ مہینہ پیٹرول کا خرچہ ملے گا. بہت اچھا 60,000 کا پیکج ہے. جو میرے پاس آنا چاہتا ہے فوری طور پر صبح 10 سے شام 5 بجے کے درمیان میرے پاس آئے. میں ان کو فوری طور پر اس کمپنی کی طرف انہیں میں بھجوا دوں گا، اور فوری طور پر ان کے ساتھ جا کے مل کے میرا ریفرنس دے کر میں یہاں پہ اپنا لیٹر ہیڈ بنا کے دیتا ہوں، تو کام شروع کر سکتا ہے. تو یہ بہت اچھی آفر ہے. 50,000 تنخواہ ہے اور 10,000 روپے پیٹرول کا خرچہ ہے. جو آرڈر بکر کام کرنا چاہتا ہے پنڈی اسلام آباد میں، اس کو کمپنیوں میں آرڈر بکر کا تجربہ ہے، آرڈر بکر کی پہلے ڈیوٹی کی ہوئی ہے، تو اس کے لیے انتہائی ایک اچھا پیکج بھی ہے اور انتہائی اچھا سستا ترین جو ہے وہ بڑا آسان سا کام ہے. دن بھر آپ نے مال سپلائی کے لیے آرڈر بک کرنے ہوں گے، تو یہ جس کو جو آرڈر بکر ہوتے ہیں وہ اس کام کے بادشاہ ہوتے ہیں، کاریگر ہوتے ہیں، استاد ہوتے ہیں. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آرڈر بکر کسے کہتے ہیں. تو جو کام کرنا چاہتا ہے میرے پاس آ سکتا ہے جی. میں ان کو کام پہ فوری طور پر لگا دوں گا 10 منٹ کے اندر. اس کے لیے 2 پاسپورٹ سائز تصویر، اپنا اصل شناختی کارڈ، اور جس کے پاس اپنا موٹر سائیکل ہو، موٹر سائیکل کا لائسنس ہو، 15 پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ، یعنی کہ ویریفیکیشن فارم کریکٹر سرٹیفکیٹ جسے پولیس، وہ 15 ایمرجنسی پولیس خدمت مرکز میں جائیں گے تو انہیں کہیں گے میں نے جاب کے لیے جانا ہے تو مجھے کریکٹر سرٹیفکیٹ ایشو کیا جائے، تو وہ آپ کو شناختی کارڈ دیکھیں گے اور آپ کو کریکٹر سرٹیفکیٹ جاری کر دیں گے. اس سے آپ کی کلینس بھی ہو سکتی ہے اور مالک کا بھی اعتماد مطمئن ہو جاتا ہے کہ بندہ کسی بھی کرمنل ایکٹیویٹیز میں شامل نہیں ہے. تو مجھے جی 50 عدد آرڈر بکر چاہیے، تجربہ کار جنہوں نے پنڈی اسلام آباد کی پہلے بڑی کمپنیوں میں کام کیا ہو، آرڈر بکر کا ڈیوٹی کی ہو، آرڈر بکر ہوں. جو میرے پاس آنا چاہتا ہے 50,000 روپیہ مہینہ تنخواہ اور 10,000 روپیہ پیٹرول کا مہینہ خرچہ. تو آئے میرے پاس، انشاءاللہ 10 منٹ میں آپ کو جاب دے دوں گا. باقی مجھے یہ جو میں نے پھر بتا رہا ہوں کہ راولپنڈی اسلام آباد واک اینڈ ٹیکسلا میں یہ بندے فی الحال یہ چاہیے. تو صبح سے رات تک، شام تک ڈیوٹی ہوتی ہے، 8-10 گھنٹے ڈیوٹی ہوتی ہے، تو اس کے بعد چھٹی ہو جاتی ہے. تو جو میرے پاس آنا چاہتا ہے وہ آ سکتا ہے. اس کے علاوہ پورے پاکستان سے کوئی بھی بے روزگار، ان پڑھ، نا تجربہ کار، کوک، ہیلپر، سیکورٹی گارڈ، چوکیدار، ڈش واشر، ویٹر، ہر طرح کی میری پاس ملازمتیں آ رہی ہیں اور میں ان کو فوری طور پر کام پہ لگا دیتا ہوں. کام کرنے والے آپ بنیں، کام پہ لگانے والا میں ہوں. ہیلہ انسان کرتا ہے وسیلہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ نیلی چھتری والا ضرور بناتا ہے. تو انشاءاللہ جہاں بھی آپ کو ملازمت دلاؤں گا، گارنٹی سے ملازمت دلاؤں گا اور تنخواہ کی بھی گارنٹی ہوگی اور آپ کو کام کرنے میں مزہ آئے گا اور اچھے کلائنٹس کے ساتھ، اچھے مالکان کے ساتھ آپ کا اٹیچمنٹ کراؤں گا، تاکہ آپ اور مالکان دونوں کا آپ ایک باہمی اعتماد کا رشتہ بھی برقرار رہے اور آپ اچھے سلام دعا کے ساتھ آگے ترقی کے آپ کو موقع مل سکیں. تو میرے ایڈریس نوٹ کر لیں: المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، دوسری منزل، 0312 50 54 021 0312 50 54 021. شعیب خان کو کل تک کے لیے اجازت دیں. درود پاک پڑھتے رہیں، چلتے پھرتے اٹھتے درود ابراہیمی کے فضیلت سے، اس کی طاقت سے، اور اس کے پھر آپ کرشمے بھی دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نیلی چھتری والا اپنے حبیب کے صدقے، مولا علی کے صدقے آپ کو کس طرح رنگتا ہے اور آپ کے لیے کامیابی کے راستے کس طرح کھولتا ہے. درود ابراہیمی کا ورد ہر وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لازمی پڑھا کریں اور دوسروں کو بھی تلقین کیا کریں کہ درود پاک لازمی پڑھا کریں. کوئی پڑھے نہ پڑھے یہ اس کی مرضی، لیکن آپ کا ایک فرض بنتا ہے بحیثیت مسلمان کہ دوسروں کو بھی بتائیں کہ درود پاک پڑھتے رہا کریں. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں. کل تک کے لیے انشاءاللہ پھر نئی ایک ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. والسلام.